हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। हम मुसलमान दुनिया में किसी खास मकसद के लिए पैदा किए गए हैं। दुनिया में बहुत से मज़ाहिब हैं, अलग अलग धर्म के मानने वाले लोग दुनिया के अंदर मौजूद हैं। कोई यहूदी है, कोई ईसाई है, कोई क्रिश्चियन है, कोई कुछ भी है, लेकिन उनके पास दुनिया में आने का कोई मकसद नहीं है। कोई भी मकसद अगर उनसे पूछा जाए कि आप दुनिया में क्यों आए हो, तो वो कहते हैं कि हम अचानक पैदा हो गए हैं, हमारा कोई मजहब नहीं है, खाओ पियो शादी करो बच्चे करो, उसके बाद मर के खत्म। अब इस्लाम की बात होती है कि मुसलमान जो दुनिया में आए हैं, मुसलमानों का क्या मकसद है, मुसलमान क्यों पैदा हुए हैं। तो मुसलमान कहता है कि हमें अल्लाह ने पैदा किया और अल्लाह हमसे ये चाहता है कि मेरा बंदा मेरे सामने दिन में 5 टाइम मेरे सामने सर झुकाए और मेरी इबादत करे और मेरे नबी के तरीके पर जिंदगी गुजारे। अगर गलती कभी हो जाए तो हमसे तौबा कर ले, ये मुसलमान कहता है। और वो ये भी कहता है कि मरने के बाद हमें अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना है और जो कुछ हमने किया दुनिया के अंदर उसका हमें अल्लाह तबारक व तआला को हिसाब देना है। बुरे अमाल किए हैं उसका बदला बुरा मिलेगा, नेक अमाल किए हैं उसका बदला अच्छा मिलेगा, मतलब जन्नत मिलेगी। तो मेरे भाई, हमें अपनी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद को सामने रख कर गुजारनी चाहिए। जब कोई इंसान अपना मकसद खो देता है कि हम ऐसे ही पैदा हो गए हैं, तो मेरे भाई उसकी जिंदगी बेकार है, उसकी जिंदगी खराब है, उसकी जिंदगी तबाही है, बर्बादी है, उसके सिवा कुछ भी नहीं है। क्यों कि ना उसे अल्लाह से मतलब, ना उसको नमाज से मतलब, ना उसको कुरान से मतलब, ना उसको अल्लाह के रसूल से मतलब, सिर्फ और सिर्फ अपने आप से मतलब है कि हमको क्या करना है। बस करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है। अल्लाह को पीछे डाल दिया, कुरान को भी पीछे डाल दिया, नमाज को पीछे छोड़ दिया, किसी से कोई मतलब नहीं। ऐसा लगता है कि वो किसी को जानता ही नहीं है। तो मेरे भाई, उस इंसान की जिंदगी तबाह है, बर्बाद है, खराब है। लेकिन एक वो इंसान जो दुनिया का भी काम करता है, अपने लिए रिस्क तलाश करता है और अल्लाह तबारक व तआला उसको देता भी है, लेकिन जब नमाज का टाइम आता है तो वो अपना काम छोड़ के अल्लाह तबारक व तआला के सामने सर झुकाता है, नमाज पढ़ता है। फिर जब कुरान का टाइम आता, जब उसके पास टाइम होता है, जब कुरान मजीद की तिलावत करता है, और जब उसके पास टाइम होता है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजता है और नेक अमाल करता है। ये उसका मकसद है जिंदगी गुजारने का। तो मेरे भाई, हम मुसलमान भाइयों को अल्लाह ताला सीधे रास्ते पे चलाए। दुआ करते रहो अल्लाह ताला से, एक ना एक दिन जरूर आप सीधे रास्ते पर इंशाअल्लाह आ जाओगे, अल्लाह की मर्जी से। क्यों? अल्लाह की मर्जी से बगैर कुछ नहीं होता दुनिया के अंदर। हम लोग सोचते हैं कि पानी है,
पानी पियो तो प्यास बुझ जाती है, प्यास चली जाती है। ऐसा नहीं है, प्यास बुझाने की सलाहियत पानी में नहीं है, अल्लाह ताला ने पानी में रखी है। हम लोग सोचते हैं खाना खाया, खाना भूख मिटा देता है। भूख मिटाने की सलाहियत खाने में नहीं है, अल्लाह ताला ने खाने में रखी है भूख मिटाने की ताकत। क्यों? उसकी मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता है, तो पानी प्यास कैसे बुझा सकता है? खाना भूख कैसे मिटा सकता है? तो मेरे भाई, जो इंसान अल्लाह तबारक व तआला को छोड़े पड़े हुए हैं, उनकी जिंदगी बहुत खतरनाक होने वाली है। क्यों? कि ऐसे लोगों की जिंदगी में कोई सुकून ही नहीं होता है, हर वक्त टेंशन में, हर वक्त टेंशन में, ये खौफ वो खौफ, तरह तरह के खौफ, डर, एक मुसीबत में गिरफ्तार रहता है। दिल उसका जो है बेचैन रहता है। अल्लाह ताला ने उसको सब कुछ दिया है, दौलत भी दी, घर भी दिया, बीवी बच्चे भी दिए, सब कुछ दिया, लेकिन उसका दिल मायूस रहता है, बेचैन रहता है। क्यों बेचैन रहता है? कभी उसने जानने की कोशिश की? कभी ये सोचा कि मेरे दिल में क्या हुआ, हमें क्यों सुकून मैसर नहीं है? मेरे पास तो सब कुछ है, हमें सुकून क्यों नहीं मिलता है? क्या हमने ऐसा किया है? उसको वो सोचे और फिर अपने बारे में ये सोच के फैसला करे कि जरूर हमने कुछ खोया है। जो मेरा मकसद था दुनिया में आने का, वो मकसद हमने खो दिया है। लिहाजा हमको अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करनी चाहिए, नमाज पढ़नी चाहिए और नबी के तरीके पर जिंदगी गुजारनी चाहिए। जब वो ये काम करेगा तो इंशाअल्लाह उसके दिल में सुकून ही सुकून पैदा होगा, राहत राहत पैदा होगी। मेरे भाई, जो मैं बात लेके चला था वो यही बात लेके चला कि अल्लाह ताला ने जिन्नात और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, महज हमने इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, किसी और की इबादत के लिए पैदा नहीं किया। किसी मजार पे जाके सर झुकाने के लिए पैदा नहीं किया हमने। मजार पे जाके फूल चढ़ाना, इसके लिए हमने इंसान को पैदा नहीं किया है। किसी और के सामने अपनी हाजत बयान करना, किसी और से अपनी मुरादें मांगना, किसी और से कहना मेरी मदद करो, हमें औलाद दो, मेरे कारोबार में बरकत दो, इसलिए हमने इंसान को पैदा नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। बस इंसान सिर्फ मेरी इबादत करे और अपनी जिंदगी खुशहाल बनाए। वो जिंदगी खुशहाल कैसे होगी? जब अल्लाह दिल में आएगा तब। जब मेरे भाई, जब हमने अल्लाह को अपने दिल से निकाल दिया तो फिर अब दिल का क्या हाल होने वाला? क्यों कि दिल जिसने बनाया है, अल्लाह ताला ने बनाया है, तो अल्लाह से दिल लगाओगे तब जाके सुकून मयस्सर होगा। और अल्लाह से दिल नहीं लगाओगे, दुनिया से दिल लगाओगे तो सुकून, दिल को सुकून नहीं मिलेगा, परेशान रहेगा, मुसीबतें आएंगी तरह तरह की। तो मेरे भाई, अल्लाह के सामने सर झुकाओ बस, किसी और के सामने अपने हाथ मत फैलाओ। अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा गुस्सा कब आता है मालूम है आप लोगों को? जब कोई शराब पीता है बहुत गुस्सा आता है, लेकिन सबसे ज्यादा गुस्सा नहीं आता। जब कोई चोरी करता है बहुत गुस्सा आता है, लेकिन सबसे ज्यादा गुस्सा नहीं आता। जब कोई माँ बाप का दिल दुखाता है, यकीनन अल्लाह ताला को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन सबसे ज्यादा नहीं आता गुस्सा। सबसे ज्यादा गुस्सा तब आता है जब वो इंसान अल्लाह ताला को छोड़ के किसी और के सामने अपना सर झुकाता है, तब गुस्सा आता है अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा। और शैतान को गुस्सा सबसे ज्यादा कब आता है? कोई कितने भी अच्छे अमाल करे, हल्का फुल्का गुस्सा उसको आता है, लेकिन उसको सबसे ज्यादा गुस्सा आता है कि जब कोई अल्लाह ताला के सामने सर झुकाए।
اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کو شیطان کو غصہ دلانا ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو غصہ دلانا ہے۔ اگر نماز پڑھو گے تو اللہ تم سے خوش ہوگا، لیکن شیطان تم سے ناراض ہوگا، اس کو غصہ آئے گا۔ تو میرے بھائی، ہمیں شیطان کو ناراض کرنا ہے، اللہ کو ناراض نہیں کرنا ہے۔ شیطان کی نافرمانی کرنی ہے، اللہ کی نہیں کرنی ہے۔ شیطان کو غصہ دلانا ہے، شیطان کے طریقے کو چھوڑنا ہے اور نبی کے طریقے کو اپنانا ہے۔ یہ مقصد جب سامنے رکھ کے انسان زندگی گزارے گا تو انشاءاللہ وہ کامیاب بھی ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو اچھی اچھی نعمتوں سے نوازے گا، بہت اس کو کاروبار میں برکت بھی ہوگی اور اس کا دل خوشحال بن جائے گا، جنت بن جائے گی اس کی زندگی۔ دیکھ لو آپ دنیا کے اندر جن کے پاس بہت سارا مال دولت ہے لیکن انہیں سکون نہیں ہے، انہیں سکون میسر نہیں ہے۔ ہر وقت کسی نہ کسی چیز کا ڈر کیا، کہیں یہ ہم سے سب کچھ چھن نہ جائے، کوئی ڈاکو ہم سے چھین نہ لے جائے، بس اسی بات کا ڈر اور خوف۔ لیکن مسلمان جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، چٹنی روٹی کھاتا ہے شام کو صبح دوپہر، لیکن اسے کسی بات کا کوئی ڈر خوف نہیں، کیوں؟ اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ اور جس کے پاس زیادہ مال ہے، قیامت کے دن اسی سے سب سے زیادہ حساب لیا جائے گا۔ کیوں؟ یہ مال دولت ہے، اللہ تعالیٰ نے جتنی دی ہے وہ بھی ایک آزمائش ہے، یہ دینے کے لیے اللہ نے دی ہے کہ میرا بندہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے اور پیسوں سے کتنی محبت کرتا ہے، دنیا سے کتنی محبت کرتا ہے اور ہم سے کتنی محبت کرتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں، کوئی مانگنے والا آ جائے تو اس کے لیے 10 روپے بھی نہیں نکلتے ہیں۔ میرے بھائی ایک بات سوچو کہ اگر اللہ نے ہمیں دولت جو دی تھی، جو دولت دی، اگر ہماری عبادت کی وجہ سے دی ہوتی، جتنی مطلب عبادت کرتے ہیں اتنی ہم کو دولت ملی ہوتی، تو بتائیے آپ کی ہمارے پاس کتنی دولت ہوتی اگر یہ عبادت کی وجہ سے ملی ہوتی۔ قسم خدا کی یہ بات میں کہتا ہوں کہ ایک ڈھیلا بھی نہیں ہوتا ہم لوگوں کے پاس، ایک ڈھیلا بھی۔ کیوں؟ کچھ عبادت ہے ہی نہیں، نہ نماز نہ روزہ، کسی چیز سے کوئی مطلب نہیں۔ تو اس کا مطلب کہ ہمارے پاس ایک ڈھیلا بھی نہیں ہوتا دولت کا۔ کیوں؟ اگر اللہ یہ کہتا کہ جو نماز پڑھے گا، جو نیک اعمال کرے گا، اسی کو دولت ملے گی، باقی کسی کو نہیں ملے گی، انسان پھر بھی نہیں کرتا۔ کیوں؟ وہ بھاگتا پیسے کے لیے، وہ سوچتا نماز کو ایک سائٹ میں کرو، قرآن کو ایک سائٹ میں کرو، اللہ کو ایک سائٹ کرو، ہمیں صرف اور صرف پیسہ کمانا ہے بس۔ میرے بھائی، پہلی بات، جن لوگوں کے پاس آپ بیٹھو گے، جیسی صحبت میں بیٹھو گے، ویسی صحبت اور ویسی باتیں آپ کے دل میں پیدا ہوں گی۔ اگر آپ دیندار لوگوں کے پاس بیٹھو گے تو آپ کے دل میں دینداری پیدا ہوگی، اللہ رسول کی محبت پیدا ہوگی، نماز کی محبت پیدا ہوگی۔ لیکن جو لوگ صبح شام پیسہ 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 کماؤ پیسہ کماؤ پیسہ کماؤ ان کے پاس بیٹھیں گے تو میرے بھائی پھر آپ کے بھی دماغ میں یہی باتیں چلیں گی۔ اللہ نے پیسہ کمانے سے منع نہیں کیا ہے، نہ قرآن نے منع کیا ہے، نہ نبی نے منع کیا ہے، لیکن یہ بولا کہ پیسہ جتنا بھی کماؤ لیکن اس سے دل مت لگاؤ، دل مت لگاؤ اس سے۔ جب بھی کسی کو دینا پڑ جائے، فقیر کو، کسی کو مانگنے والے کو، دل کھول کے دو، حوث مت رکھو اس کی اپنے دل میں۔ لوگوں کے پاس پیسہ بہت ہے لیکن 100 روپے مسجد میں دیتے ہوئے شرم آتی ہے، ڈر لگتا ہے کہ ہم یہ اپنی کمائی کیوں کسی کو دیں۔ اور جو بیچارہ 50 روپے کمانے والا دن بھر میں، وہ 20 روپے ڈالتا مسجد کے اندر، کیوں؟ اسے معلوم ہے یہ اللہ نے دیا ہے، ہم جتنا پیسہ آگے بھیجیں گے وہ قیامت کے دن میرے لیے کام آئے گا۔ کیوں؟ ہم اللہ سے کاروبار کر رہے ہیں۔ صدقہ دینا لوگ سمجھتے پیسہ فضول ہے،
فضول نہیں ہے، اللہ سے کاروبار ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں، اللہ سے کاروبار کرو، دنیا والوں سے کاروبار مت کرو۔ جو پیسہ تم مسجد میں دو گے، صدقہ کرو گے، خیرات کرو گے، تم اللہ سے کاروبار کر رہے ہو۔ اللہ تم کو انعام دے گا قیامت کے دن، اس کے بدلے میں 1 روپے کے بدلے میں 70 نیکیاں آپ کو دے گا۔ اور انسان سوچے گا کاش کہ ہم نے سارا پیسہ اپنا صدقہ خیرات میں کر دیا ہوتا۔ جب وہ دیکھے گا قیامت کے دن کہ کتنا اجر و ثواب ملتا ہے، تو میرے بھائی، ہم مسلمان بھائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مان کے، نبی کے طریقے پہ زندگی گزارنی چاہیے، اور یہ مقصد ہر انسان اپنے دل میں رکھے اور یہ سوچے کہ ایک دن ہم کو بھی اس دنیا سے جانا ہے۔ ایک واقعہ سناتا ہوں۔ ایک انسان، بالکل غریب، مرغے کی دکان پہ گیا اور بولا کہ ہم کو 4 کلو گوشت دے دو۔ وہاں پہ بہت پیسے والے لوگ کھڑے ہوئے تھے۔ بولا کل تیرے پاس کھانے کو نہیں تھا، کل تیرے پاس پینے کو نہیں تھا، کل تو روٹی چٹنی کھاتا تھا، آج کیا ہو گیا ہے جو تو 4 کلو مرغا لینے آیا ہے؟ ایسی کیا بات ہو گئی تیرے ساتھ؟ اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا؟ اب سنیے آپ لوگ، کتنی گہری بات ہے، لوگ مذاق اڑائیں گے اس بات کا۔ ایسا نہیں ہے میرے بھائی۔ اس نے کیا بولا کہ ہم نے جس سے شادی کی ہے اپنی بیوی سے، دوسری شادی کی ہے، نہیں بیوہ سے شادی کی ہے۔ ہوا کیا، اس کا شوہر بہت پیسہ کماتا تھا، بہت پیسہ جمع کیا اپنے پاس، بہت جمع کیا پیسہ، اور اس کا انتقال ہو گیا۔ وہ مر گیا، پیسہ تھوڑی لے کے جائے گا، مرے گا صرف، بس پیسہ تو گھر پہ ہی رہے گا۔ وہ مر گیا، اس کی بیوی نے میرے پاس نکاح کا پیغام بھیجا، ہم نے اس سے شادی کر لی، اور جتنا بھی اس کی مال و دولت تھا سب میرے پاس آ گیا۔ ہم دونوں لوگ سکون سے زندگی گزار رہے ہیں۔ کمایا کسی اور نے، فائدہ کسی اور نے اٹھایا۔ تو میرے بھائی، یہ دنیا ہے۔ انسان سوچتا ہے پیسے کماتے رہو، ہو سکتا ہے کہ کبھی وہ باہر گیا کسی کام سے اور واپس آیا ہی نہیں۔ ایسا کسی کے ساتھ نہ ہو، لیکن ایسا ہوتا بھی ہے کہ انسان گیا اور بعد میں اطلاع آئی کہ انتقال ہو گیا۔ کیا ہوا؟ سب چھوٹ گیا، جتنا بھی کمایا تھا سب چھوٹ گیا دنیا کے اندر۔ ایک ڈھیلا بھی، ایک چبنی اٹھنی بھی لے کے نہیں گیا اپنے ساتھ۔ تو پوری زندگی کہتا رہا، ہائے میری دولت، ہائے میری دولت، ہائے میری دولت، اسی کے پیچھے بھاگتا رہا۔ پہلے زمانے میں جو اللہ والے تھے، جو ان کے جو مرید ہوتے تھے، ان کے دل سے پیسے کی محبت نکالنے کے لیے ولی لوگ، جو لوگ یہ کام کرتے تھے، اللہ والے پیسوں کو جلاتے تھے ان کے سامنے۔ جیسے جیسے پیسے میں آگ لگتی تھی، ان کا دل بھی اندر سے جلتا تھا۔ تب جا کے ان کے دل سے پیسے کی ہوس، پیسے کی محبت تب ختم ہوتی تھی۔ لیکن آج کے دور میں اگر کسی کا 10 روپے چھو بھی لو تو ایک پڑتا ہے کان کے نیچے، تو نے چھوا کیسے؟ ایسی مطلب ہوس ایسی ہے پیسے کی کہ سب کچھ دنیا کا ہے، سب کچھ میرے پاس آ جائے، سب کنگال ہو جائے، سب بھکاری ہو جائے، سب دولت ہم کھینچ لیں اپنی طرف۔ میرے بھائی، کتنی بھی دولت کما لو لیکن قارون کے مقابلے میں نہیں پہنچ سکتے۔ سنا جاتا ہے کتنے ہاتھی پہ اس کے جو خزانے تھے، اس کی چابیاں چلتی تھی، لیکن کیا ہوا؟ کامیاب ہے قارون؟ نہیں کامیاب ہے، دوزخ میں ہے، صبح شام آگ پہ جلایا جاتا ہے۔ کوئی انسان حکومت میں فرعون کے برابر ہو جائے، فرعون کے برابر پہنچ جائے، تو کیا وہ کامیاب ہے؟ نہیں کامیاب ہے۔ کیوں؟ فرعون جو اس کی لاش رکھی ہے مصر کے اندر، ہم لوگ سوچتے ہیں کہ وہ فرعون ایسے رکھا ہوا، نہیں میرے بھائی، یہ تو دنیا کی زندگی ہے۔ برزخ میں جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ اس کو صبح و شام اس کو آگ پہ جلایا جاتا ہے۔
फिरौन को, सुबह और शाम आग पे जलाया जाता फिरौन को। तो मेरे भाई पैसे कमाओ, ना इस्लाम पैसे कमाने को मना करता। इस्लाम तो ये कहता है कि अपना खुद का बिजनेस करो, किसी के यहाँ मुलाजमत मत करो, अपना कारोबार करो। चाहे वो टमाटर की डेली क्यों ना हो, टमाटर क्यों ना बेचता हो, सब्जी क्यों ना, लेकिन अपना कारोबार हो। इस्लाम तो ये कहता है, लेकिन वो ये भी कहता है कि इससे मोहब्बत मत करो। बस ये हमेशा दिमाग में रखो कि एक दिन ये हमसे छिनेगा। कब? जब हम 4 लोग हमें उठा के कंधे पे लेके कब्रिस्तान में लेके जाएंगे, तब। ये सोचना चाहिए इंसान को कि हमको भी 4 इंसान उठाएंगे। एक दिन आने वाला है कि मेरी भी मौत होगी और सबसे पहले मेरा नाम लोग भूलेंगे। कोई नाम लेके नहीं बुलाएगा, कोई नहीं कहेगा सत्तार भाई को यहाँ ले आओ, कोई नहीं कहेगा। सीधा बोला जाएगा मैयत को यहाँ ले आओ, जनाजे को यहाँ ले आओ, मिट्टी को यहाँ ले आओ, ये बोला जाएगा। कोई नाम नहीं लेगा तुम्हारा। सबसे पहले मरने के बाद जो चीज छिनेगी वो है नाम। नाम सबसे पहले छिनेगा, कोई नाम लेके नहीं पुकारेगा। उसके बाद तख्ते पे डाल दिया जाएगा, कपड़े उतार दिए जाएंगे, ऊपर से दूसरा कपड़ा डाल जाए सतर छुपाने के लिए, नाक में पानी डाला जाएगा। है तेरे अंदर ताकत, तो लोग रोक सके इंसान को। तू जो कहता था दुनिया के अंदर मेरी दौलत, मेरा माल, मेरी मर्जी, मेरा जिस्म, अब देखा अपनी ताकत कहाँ गई। तेरी ताकत सब खत्म हो गया, पड़ा हुआ है। लोग नाक में उंगली डाल रहे हैं, रुई लगा रहे हैं, कान में रुई लगा रहे हैं, शर्मगाह पे रुई लगा रहे हैं, ढेले लगा रहे हैं। हरकत कर रहा है कुछ? तो दुनिया के अंदर अपने नाक में किसी को हाथ नहीं लगाने देता था, अपने कान में किसी को हाथ नहीं लगाने देता था, अपने शर्मगाह पे किसी को छूने नहीं देता था। आज देख ले क्या हुआ है। वही चीज लोग छू रहे हैं तेरी, और तू क्या कर सकता है? कुछ भी नहीं कर सकता है। और तू पूरी जिंदगी कहता रहा कि दौलत, मेरा जिस्म, मेरी मर्जी, मेरी ताकत, मेरा ओहदा, मेरी इज्जत। क्या हुआ इज्जत का? मिल गई सब खाक में। उसके बाद नहला के गुस्ल दे के उठा के उठ भी नहीं सकता तू, उठ भी नहीं सकता है जब तक तुझे 4-5 आदमी ना उठाए। उठा के तुझे डाल दिया जाएगा कफन पहनाने के लिए, पड़ा हुआ है। अगर तुझे कफन भी ना पहनाए तो तेरी लाश को चील कुत्ते खाएंगे, चील कौवे खाएंगे लाश को। क्यों? कि तू जो कहता है कि ये मेरी औकात है, कुछ नहीं तेरी औकात है अल्लाह के सामने। कुछ औकात नहीं है इंसान की, ना दुनिया की औकात है। मच्छर का पर है दुनिया अल्लाह के सामने। जो हम लोग मुसलमान हवस लिए बैठे हुए पैसों की, दुनिया की। उसके बाद कफन दिया जाएगा। कफन देने के बाद अगर तुझे कोई ना उठाए तो तू उठ भी नहीं सकता है। चाहे तो पूरी दुनिया तेरे पास क्यों ना हो, तूने कितना पैसा कमाया, लेकिन अगर तू पड़ा हुआ मरने के बाद कफन दे दिया गया है, कोई उठाने के लिए नहीं है, तो नहीं उठ सकता है। सड़ जाएगी तेरी लाश, लेकिन कोई उठाएगा नहीं। क्यों? तूने अल्लाह की इबादत नहीं की है। उसके बाद उठाया जाएगा। उठाने के बाद चारपाई पे लिटाला जाएगा। चारपाई पे लिटालने के बाद अब तुझको छोड़ दें तो तू नहीं जा सकता है कब्रिस्तान तक, नहीं जा सकता तू। फिर तुझको 4 आदमी उठाएंगे और लेके चलेंगे, कंधा बदलेंगे बेर बेर। वहां पे फिर तुझे कब्रिस्तान लेके जाएंगे, लिटाल दिया जाएगा सामने, नमाज अदा की जाएगी। नमाज अदा करने के बाद कब्र के सामने तुझे लाया जाएगा, वहां रखा जाएगा। और वहां पे आदमी अगर छोड़ के तुझको चले आए तो फिर क्या होगा? क्या होगा? चील कौवे जानवर खा जाएंगे और क्या होगा? सड़ जाएगी लाश ऐसे पड़ी पड़ी। उसके बाद
2-3 آدمی قبر میں اترتے ہیں، پھر تو اس کو اتارا جاتا قبر کے اندر، پھر اس کے اوپر مٹی ڈالی جاتی، دعا پڑھی جاتی ہے، دعا پڑھنے کے بعد منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، مٹی ڈال دی، اس کے بعد چلے جاتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، انسان 40 قدم دور جاتا ہے قبر سے، سوئی فرشتے آ جاتے ہیں موت کے، سوئی فرشتے آ جاتے سوال جواب کرنے والے، بتا تیرا رب کون ہے، بتا تیرا دین کیا ہے، بتا کس کی امت میں ہے۔ اگر وہ صحیح جواب دیتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، تو اس کے لیے جنت کا کھڑکی کھول دی جاتی جنت کی، جس میں ہوا خوشبو آتی ہے، لیکن وہ کہتا ہائے افسوس ہمیں کچھ نہیں پتا۔ اللہ کہتا میرے بندے نے جھوٹ کہا، اس کے قبر میں آگ جلا دی جاتی ہے اور جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی، جس سے بدبو، بہت گندی اسمیل آتی ہے، ہوائیں آتی ہے، خطرناک آوازیں آتی ہیں، اور قیامت تک یہی ہوتا رہتا جب تک قیامت قائم نہ ہو جائے۔ تو میرے بھائی، ہم لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ میں نے کیا بولا تھا کہ ہمیں جو نظریہ ہے اسلام کا، وہ نظریہ ہم کو اپنے سامنے رکھ کے اپنی زندگی گزارنی ہے بس، اور کچھ بھی نہیں۔ پیسہ بھی کمانا ہے، دولت بھی کمانی ہے، شادی بھی کرنی ہے، بچے بھی کرنے، ماں باپ کی خدمت بھی کرنی ہے، سب کچھ کرنا ہے، لیکن اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے، نبی کے طریقے پر زندگی بھی گزارنی ہے۔ نماز، روزہ، قرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ، جو انسان یہ مضبوطی سے پکڑ لے اپنے دانتوں سے، تو وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے، کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر وہ ان میں سے ایک بھی چیز چھوڑ دے تو سمجھو وہ گمراہ ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی، ہمیں ان چیزوں پہ عمل کرنا چاہیے اور دوسرے لوگوں کو بتانا بھی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔